शालूम एवरीवन, मैं हूं आपका होस्ट सुनील अठवाल और आप देख रहे हैं प्रोग्राम गॉड ब्लेस यू चीचा वतनी। मैं आप सबों को प्रोग्राम गॉड ब्लेस यू चीचा वतनी में वेलकम करता हूं, खुश आमदीद कहता हूं। इसी तरह मेरे साथ एक नहायत ही प्यारी शख्सियत जनाब पास्टर बेंजामिन साहब मौजूद हैं। जनाब पास्टर बेंजामिन साहब, मैं आपको वेलकम करता हूं, खुश आमदीद कहता हूं। खुदावंद आपको बरकत दे। इसी तरह हम खुदा के खादम से उनकी शख्सी गवाही के बारे में भी जानेंगे और उनसे कलाम में से भी सीखेंगे। इससे पहले कि हम अपने प्रोग्राम का आगाज़ करें, आए हम पास्टर बेंजामिन साहब के साथ मिलकर शुक्रगुजारी की दुआ करेंगे। आसमानी बाप, हम तेरे शुक्रगुजार हैं सुनील बेटे के लिए। दिल की गहराइयों से तेरा शुक्रिया अदा करते हैं इस खुदावंद गॉड ब्लेस चैनल के लिए मुश्किल की वजह से यहाँ पर शुरू हुआ, और जिन पास्टरों ने खुदावंद इसमें इसको इजाज़त दी, हम उस पास्टर अनवर के और सारी फैमिली के शुक्रगुजार हैं। इस घर को बरकत दे और तेरे नाम से जो कुछ कहा जाए मसीह के नाम में, आमीन। इसी तरह मैं सबसे पहले खुदावंद का शुक्रगुजार हूँ। खुदा ने शहर चीचा वतनी में हमें एक ऐसा प्लेटफार्म मुहैया किया है जिसके वसीला से हम बहुत से खादमीन से खुदा का कलाम सुनेंगे और बहुत सी गवाहियों को सुनेंगे। खुदावंद का शुक्र अदा करता हूँ। सारा इज़्ज़त ऑनर खुदा के बेटे यसू नासरी को मिले। इसी तरह शुक्रगुजार हूँ सीनियर पास्टर अनवर फजल और मदर निदा का और पूरी एज़क टीवी टीम का, जिन्होंने हमें इस लायक समझा कि हम शहर चीचा वतनी में से गॉड ब्लेस चीचा वतनी प्रोग्राम की नुमाइंदगी करें। इसी तरह मैं अपने प्यारे भाई डॉक्टर अरफान भट्टी, भाई नवीद का और शहर चीचा वतनी की तमाम कलीसिया का और अपने तमाम पार्टनर्स का भी शुक्रगुजार हूँ जिन्होंने मुझे हेल्प की है। मैं उनके लिए दुआ गो हूँ कि खुदावंद उनको बरकत दे और पानी के रेलों की मानद वो अपनी बरकत को, ब्लेसिंग को रिसीव करें। व्यूअर्स, मैं आप सबको बताना चाहता हूँ कि आप सब एज़क टीवी पर खुदा के खादम पास्टर शौकत को और उनकी मिसिस पास्टर बीनश को आप एज़क टीवी पर खुदा की हम्द के गीत गाते सुनते हैं, और उनके साथ क्वायर में बहुत से नौजवान लड़के और लड़कियां होती हैं जो मुख्तलिफ साज प्ले करते हैं। इसी तरह पास्टर शौकत को और पास्टर बीनश को और एज़क टीवी की सारी टीम को देखकर शहर चीचा वतनी में भी रिवाइवल आ रहा है। बहुत से नौजवान खुदा की हम्द के लिए अपने आप को तैयार कर रहे हैं। इस बात के लिए भी मैं खुदा की शुक्रगुजारी करता हूं। इसी तरह अब हम अपने गेस्ट से जनाब पास्टर बेंजामिन साहब से उनकी शख्सी गवाही के बारे में पूछेंगे कि कैसे वो खुदा की खिदमत करना शुरू है। जी पास्टर बेंजामिन साहब। बेटे का दिल की गहराइयों से शुक्रगुजार हूँ जिन्होंने मुझे पहला मौका दिया ताकि मैं आपके सामने अपनी शख्सी गवाही पेश कर सकूं, और आपको अनवर फजल को, शौकत को दिली तौर पर मुबारकबाद पेश करता हूं। शुक्रिया, खुदा बरकत दे। और कलाम के वसीला से ये है कि खुदावंद ने कहा आखिरी दिनों में मैं अपना पाक रूह हर एक को नाजिल करूँगा, और पाक रूह ही हमारी ज़िंदगियों में काम कर रहा है, और पाक रूह ही हमारी ज़िंदगियों में कसरत से उतरा हुआ है। बहुत सारे मौज़ात हैं जो हुए, लेकिन उनको मैं बयान नहीं करना चाहता क्योंकि ये सारा पाक रूह का ही काम है। पाक रूह, जब आप इबादत करते हो, 133 चक अमृत रगत गए, तो फिर मैंने देखा एज़क पर आपका प्रोग्राम देखा, बहुत सारे लोगों ने शिफा पाई। इसी तरह से खुदावंद ने मुझ कमज़ोर खादम को चीचा वतनी में कसरत से पाक रूह के वसीला से इस्तेमाल किया। और शुरू स्टार्ट ये है कि मेरे चाचा लायल, ब्रदर लायल, यानी उनका नाम एंडी लायल था, और उन्होंने 1940 में यानी अपने खुदावंद को पाक रूह कबूल किया। फ़ौज में सूबेदार होते हुए खुदावंद ने उनसे कलाम किया, और उन्होंने उसी वक्त यानी मसीह की बात को माना और पाक रूह कबूल कर लिया। और फिर पाक रूह के बाद वो गॉर्डन कॉलेज 1940 में वो उन्होंने पहला पैगाम दिया, और पहले पैगाम के बाद फिर वो वहाँ पर ही 12 लड़कों ने तौबा कर ली, नौजवानों ने। उस वक्त गांधी का खद्दर था, जो उन्होंने खद्दर का पजामा और कुर्ता बनाकर पहनकर और कंबल लाकर उन्होंने पेशावर से लेकर
यानी कराची तक उन्होंने ये भक्ति मुनादी की। और फिर उसके बाद खुदा का शुक्र है कि ये आपके वसीला से एक पाकिस्तान में ऐसा काम हुआ है जो कोई कर नहीं सका, लेकिन खुदा ने आपके वसीला से ही किया है। और ये एक पाकिस्तान में आपने चैनल खोलकर धमाका किया है, जिसकी वजह से हम सब खुश हैं, शादमान हैं। आपकी खिदमत पर मैं ज़्यादा से ज़्यादा दिली तौर पर दुआ करता रहता हूँ, और इस ख़ानदान के लिए भी, और फिर आपके लिए, अनवर फजल के लिए, उसकी मिसेस के लिए, और शौकत के लिए, और उसकी मिसेस के लिए तमाम का शुक्रगुज़ार हूँ। और फिर यानी हमारे अंदर जो बिदारी आई वो ब्रदर लायल, चाचा लायल के वसीला से आई। फिर हम 1964 में उगाड़े में थे, तो फिर मेरे वालिद साहब सल्वेशन आर्मी में वो मेजर थे। उन्होंने कहा कि जब तक तुझे पाकरू ना मिले ये मुनादी करना फजूल है। उन्होंने फिर 1952 में जब गुरु मांगट इबादत की गई, तो फिर वहाँ से ओजे विल्सन इंडिया से आया और उन्होंने यानी पैगाम सुनाया, और वहाँ पर मेरे वालिद साहब ने यानी इकरार कर लिया, और फिर ट्रांसफ़र होकर फिर वो उकाड़े आ गए। और फिर उकाड़े हम यानी मार्च 11 तारीख और दिन जुमे का था जब पाकरू के लिए 6 जाने ठहर गई, और खुदावंद ने 6 को पाकरू से ममूर कर दिया। और फिर उसके बाद हम शाम की इबादत में गए, और कलीसिया के लोगों को जो सल्वेशन आर्मी से तल्लुक़ रखते थे उनसे मेरे वालिद साहब ने बात की कि पहले मैं आपको सिर्फ निजात तक रखा था, अब मैं पाकरू के बारे में कहना चाहता हूँ। फिर हमने दुआ शुरू की, 25 लोगों को वहाँ पर पाकरू का बपतिस्मा हो गया। और फिर 1964 से ही फिर मैंने खिदमत अपनी का आगाज़ कर दिया अपने वालिद साहब के साथ। फिर मैं अपनी खिदमत को आजमाने के लिए, और मेरा बड़ा भाई गुलफाम था, वो भी खिदमत करते रहे, और उन्होंने पहला पैगाम नारोवाल में दिया, और फिर उसके बाद नारोवाल के बाद फिर वो खुदावंद के पास चले गए। हमारे पास स्वीडन से एक सिस्टर आई रिक्सन, और उन्होंने मुझे तसल्ली दी, हम सारे ख़ानदान के लिए दुआ की और तसल्ली का पैगाम दिया, और उनके वसीला से नबूवत मेरे लिए आ गई कि गुलफाम की खिदमत जो मेरे बड़े भाई थे उसकी खिदमत ट्रांसफ़र होकर बेंजामिन को मिल गई है। मैं इस बात से काम उठा कि ये कैसे हो सकता है, तो मैंने अपनी खिदमत को आजमाने के लिए अपने पापा का साइकिल लिया और एक गांव में गया, और वहाँ पर मैंने जाकर पैगाम सुनाया। और पैगाम सुनाने के बाद मैंने कहा कि अगर कोई यहाँ पर बीमार है तो वो उठे, मैं उसके लिए दुआ करूँगा। यीशु मौजूद है, पाकरू मौजूद है, पाकरू छुएगा, पाकरू आपको शिफा देगा। खुदा का शुक्र है कि मैं बयान नहीं करना चाहता वक्त की कमी की वजह से, तो उनको शिफा मिली। मुझे यकीन आ गया कि वाकई मुझे खुदावंद ने बुलाया है। फिर मेरे बड़े भाई गुलफाम यानी 69 में फौत हुए, और वो खुदा को प्यारे हो गए। और फिर सिस्टर रिक्सन ने नबूवत की, और फिर मैं खिदमत में आ गया। और पहली खिदमत का आगाज़ मैंने 133 चक अमृतनगर आप गए हैं और आपने देखा है, तो वहाँ पर हमारे मिशनरी नॉर्वे के रामस्लिंग थे जिन्होंने जगह ली, और जगह लेने के बाद फिर मुझे डेविड इजाज़ ने, शहबाज के बाप ने कहा कि मेरी रिश्तेदारी है तो आप जा सकते हो। मैंने कहा कलीसिया खुदावंद की है, आप यहाँ पर काम करो। फिर मैं उसके बाद सैमुअल गुलफाम थे यहाँ पर, वो फर्स्ट ईयर में पढ़ते थे, मैं फिर वहाँ से यानी उसके साथ यहाँ पर 69 में यानी चीचावतनी आ गया, और मैंने पहला पैगाम चीचावतनी में दिया, और फिर लोगों ने कबूल किया। और फिर खुदा की मर्ज़ी के मुताबिक मैं बुरे वाला भी जाता रहा, वहाँ पर भी मैंने कलीसिया बनाई, और फिर खुदा की मर्ज़ी थी कि मैं चीचावतनी में रहूं, और इन फैमिलियों ने मुझे दिल से कबूल किया, और खुदावंद ने लोगों को पाकरू दिया। और बहुत सारे नौजवान चर्च में जाते हैं, खुदा का कलाम सुनते हैं, बेटी जाती हैं, हमारे चर्च में प्रोग्राम होते हैं, जो बेटियां गा सकती हैं उनको गाने का भी
موقع دیا گیا ہے. فیملی طور پر گاتی ہیں اور اس کیزو چلتے ہیں. سو یہ سب کچھ خدا کا کرم ہے اور خدا کی مہربانی ہے, اور پاک روح آخری دنوں میں کام کر رہا ہے. جیسے یوئیل نبی نے کہا کہ آخر زمانہ میں اپنا پاک روح ہر فرد برشر پر نازل کروں گا. اس پر نازل کرے گا جو اس کو قبول کرے گا. میں سننا سرانا اور بات ہے, لیکن کلام کو سن کر قبول کر کے عمل کر کے اس پر چلنا یہ مشکل ہے. اگر کوئی آسان سمجھے اس کے پاس آ جائے, اس کو قبول کر لے, تو خدا کی تمام برکات نازل ہوتی ہیں. جس طرح خدا نے آپ کو استعمال کیا اور اس پاکستان میں آپ نے ایک چینل کھولا, اور آج شکر گزار ہے اس گھر کے لیے بھی جنہوں نے مجھے موقع دیا بیٹے کے لیے, اور میں نے یہاں پر آ کر یہ کچھ کیا ہے. سو خدا برکت دے, آپ کے ساتھ ہو. میں دلی طور پر بیٹے کا اور اس گھر والوں کا اور پھر آپ کا دل کی گہرائیوں سے شکریہ ادا کرتا ہوں اور آپ کو سلوٹ پیش کرتا ہوں. آمین. آمین آمین. پاسٹر صاحب, آپ کی شخصی گواہی سے مجھے بہت برکت ملی ہے, اور میرا یقین ہے کہ دیکھنے والے تمام ویورز کو بھی بہت زیادہ برکت ملی ہوگی. اور روح القدس کے بارے میں آپ نے جو شیئرنگ کی ہے, میرا ایمان ہے کہ سب کو بہت زیادہ برکت اور بلیسنگ ملی ہوگی. اسی طرح میں آپ سب کو بتانا چاہتا ہوں کہ خدا کے خادم کی خدمت کے 50 سال کمپلیٹ ہو چکے ہیں. میں سر آپ کو بہت بہت مبارکباد دیتا ہوں 50 سال کمپلیٹ ہونے کی خوشی کر رہی ہے. اور تھینک یو, گاڈ بلیس یو. خداوند باقی خدمت میں بھی آپ کے ساتھ ہو, اور جیسے پالوس کو, پطرس کو, یوحنا کو خدا نے, برناباس کو, اپنے شاگردوں کو استعمال کیا, اسی طرح میری دعا ہے کہ خداوند آپ کو بھی اپنی باقیہ زندگی میں بھی خداوند آپ کو استعمال کرے. گاڈ بلیس یو پاسٹر صاحب. اسی طرح ویورز, میں آپ سب کو بتانا چاہتا ہوں کہ آپ سبوں کو اپنی زندگی میں ایک فیصلہ لینے کی ضرورت ہے. آپ نے آج سے اپنی زندگی میں ایک شروعات کرنی ہے, ایک فیصلہ لینا ہے. وہ فیصلہ آپ نے یہ لینا ہے کہ میں خدا کے کلام کو سیکھنا شروع کروں گا. جیسا کہ میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ آپ ڈاکٹر ہوں یا انجینئر ہو, یا آپ گریجویٹ ہوں, یا آپ بہت اچھے پڑھے لکھے شخص ہوں, یا آپ کچھ عرصہ سے مختلف خدام کے ساتھ بیٹھ رہے ہوں, اور اب آپ یہ سوچیں جو میں آپ کو کہنا چاہتا ہوں, وہ سوچنے میں آپ کو ایک دفعہ ابلیس آپ کو ایسے کرے گا کہ آپ کو شرمندگی محسوس ہوگی. جیسا کہ آپ نے اپنے مسیحی سٹیٹس کے بارے میں سوچنا ہے کہ آپ کا مسیحی سٹیٹس کیا ہے. جب آپ اپنے بارے میں یہ سوچیں گے کہ میرا مسیحی سٹیٹس کیا ہے اور میں مسیحی زندگی میں کہاں پر ہوں, تو ابلیس آپ کو اس بارے میں گائیڈ کرے گا کہ آپ تو بہت پڑھے لکھے ہیں, آپ تو انجینئر ہیں, آپ تو ڈاکٹر ہیں, آپ کچھ عرصہ سے خدا کے مختلف خدام کے ساتھ بیٹھتے ہیں. اب آپ اپنے بارے میں یہ سوچیں گے. مثال کے طور پر آپ کو یہ سوچنے کی ضرورت ہے کہ کیا آپ کو 10 احکام زبانی آتے ہیں؟ کیا آپ کو انجیل مقدس کی تمام کتابوں کا پتہ ہے؟ انجیل مقدس میں کتنی کتابیں ہیں؟ نئے عہد نامے میں کتنی ہیں؟ پرانے عہد نامے میں کتنی ہیں؟ جیسا کہ آپ کو خدا نے دلیری کا روح دیا ہے, آپ کو یہ پتہ ہے کہ آپ ابلیس کا مقابلہ کریں گے اور ابلیس آپ سے بھاگ جائے گا. جی ہاں, میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں, میں آپ کو انکرج کرنا چاہتا ہوں کہ مثال کے طور پر میں آپ کو بتاتا ہوں کہ ایسا ہی کچھ فیصلہ کچھ عرصہ پہلے میں نے اپنی زندگی میں لیا تھا. میں بھی پڑھا لکھا تھا اور میں مختلف خدام کے ساتھ بیٹھتا تھا. میں نے سوچا کہ ایک دن ایسا ہوا کہ میں نے سوچا مجھے تو خدا کے کلام کے بارے میں اتنا نالج نہیں ہے جتنا مجھے ہونا چاہیے. تو پھر میں نے اپنی زندگی میں ایک فیصلہ لیا اور اس دن سے خدا کے کلام کو سیکھنا شروع کیا. 23 زبور کو سیکھا, جو خدا نے موسیٰ کو حکم دیے ان کے بارے میں سیکھا, خدا کے کلام کو اپنے دل میں جگہ بنایا. میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں خدا کے کلام کو اپنے دل میں جگہ دیتا ہوں. اسی طرح جب آپ خدا کے کلام کو اپنے دل میں جگہ دیں گے تو پھر
آپ کی زندگی میں برکت آئے گی، بلیسنگ آئے گی، رونقیں آئیں گی، فائنینشلی طور پر آپ بلیس ہوں گے۔ لیکن آپ کو سب سے پہلے اپنی زندگی میں ایک فیصلہ لینا ہوگا۔ وہ فیصلہ آپ نے یہ لینا ہے کہ میں آج سے خدا کے کلام کو زبانی سیکھنا شروع کروں گا۔ جب آپ کو خدا کا کلام یاد ہوگا تو پھر آپ ابلیس کا مقابلہ بھی کر سکیں گے۔ ویورز، پھر آپ جان سکیں گے کہ خدا نے اپنے کلام میں لکھا ہے کہ مانگو تو تم کو دیا جائے گا، اسی طرح ڈھونڈو گے تو پاؤ گے، دروازہ کھٹکھٹاؤ تو تمہارے واسطے کھولا جائے گا۔ اسی طرح جب خدا کے کلام کی آیات آپ کو یاد ہوگی، آپ زندگی میں کسی مشکل میں ہوں گے، پریشانی میں ہوں گے، تو پھر خدا کا کلام آپ کے ساتھ کھڑا ہوگا اور پھر خدا کا ہاتھ آپ کو اٹھا کھڑا کرے گا یسوع کے نام سے۔ میں نے بھی اپنی زندگی میں ایسے ہی اپنی زندگی کو دیکھا ہے۔ جب میں نے خدا کے کلام کو سیکھنا شروع کیا تو میری زندگی بدل گئی اور میں اپنی زندگی میں ترقی کرتا رہا اور خدا کی بلیسنگ کو ریسیو کرتا رہا۔ جی، میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ اگر آپ آج نہیں سوچتے، آپ اس بات کو 1 سال بعد سوچتے ہیں کہ میں تو مسیحی سٹیٹس میرا جو ہونا چاہیے وہ نہیں ہے، یا جو خدا کے کلام کے بارے میں مجھے پتہ ہونا چاہیے اتنا نہیں پتہ، تو پھر جب آپ آج نہیں سوچیں گے تو اگلے سال اگر آپ شروعات کرتے ہیں تو پھر آپ اپنا 1 سال ضائع کر لیں گے۔ ویورز، میں آپ سب کو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ آپ اپنا وہ 1 سال بھی ضائع ہونے سے بچائیں اور آج سے ہی خدا کے کلام کو سیکھنا شروع کریں، اپنے دل میں جگہ دینا شروع کریں، تو پھر دیکھیے گا خدا کے کلام کے وسیلہ سے آپ کو کتنی برکتیں اور بلیسنگ ملتی ہے۔ خداوند آپ سب کے ساتھ ہو۔ گاڈ بلیس یو۔ جی جناب پاسٹر بینجمن صاحب، میں آپ کا دل کی اتھاہ گہرائیوں سے شکر گزار ہوں، شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے ہم کو ٹائم دیا اور آپ نے ہمیں خدا کے کلام کے بارے میں بتایا اور آپ نے اپنی زندگی میں جیسے خدمت کی اس کے بارے میں بھی بتایا۔ اس ساری باتوں کے لیے خدا کی شکر گزاری کرتا ہوں، اور اسی طرح جیسے پاسٹر بینجمن صاحب نسل در نسل خدا کی خدمت میں ہیں، اسی طرح پاسٹر بینجمن صاحب نے ہمارے گھرانے میں بھی ہمارے دادا کو، ہمارے باپ کو ہمیں خدا کے کلام کے بارے میں سکھایا ہے، اور FGA چرچ سے خدا کے کلام کی منادی شہر چیچا وطنی میں بہت زور و شور سے چل رہی ہے۔ اور اس کے بعد خدا کے خادم کے 2 بیٹے پاسٹر سیمول صاحب اور پاسٹر ڈینیل صاحب خدا کی خدمت کرتے ہیں اور چیچا وطنی میں FGA چرچ کو چلا رہے ہیں۔ میری دعا ہے کہ خداوند آپ کے چرچ کو سرفرازی دے، ترقی دے، اور آپ اسی طرح خدا کے کلام کے وسیلہ سے بہت سی روحوں کو جیتنے کا وسیلہ بنے۔ آمین۔ میں دل کی گہرائیوں سے شکر گزار ہوں جنہوں نے مجھے موقع دیا تاکہ میں اپنی گواہی آپ کے ساتھ شیئر کر سکوں، اور خدا اس گھر کو بڑی برکت دے، کسی چیز کی کمی نہ آنے دے۔ آپ کو بھی خدا برکت دے۔ اور پھر آپ کو میں ایک بار بیٹے کو سلوٹ کرتا ہوں اور آپ کو بھی۔ آئیں ہم سب اپنی آنکھوں کو بند کریں، اپنے سروں کو جھکائیں۔ جتنے بھی لوگ ہمیں دیکھ رہے ہیں ایزک ٹی وی پر، آپ سب بھی اپنی آنکھوں کو بند کریں، اپنے سروں کو جھکائیں۔ ہم دکھی پریشان لوگوں کے لیے دعا کریں گے۔ ہاللویہ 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 ہاللویہ۔ قدوس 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 قادر مطلق باپ، آپ جو تھے، آپ جو ہیں اور آپ جو آنے والے ہیں، خداوند شکر گزار ہوں آج کے وقت کے لیے، آج کے لمحہ کے لیے خداوند، جو آپ نے ہم سبوں کی زندگی میں بخشا ہے۔ خداوند ہم گھٹیں آپ بڑھیں، پیارے خداوند ہم چھپیں آپ کا چہرہ نظر آئے۔ خداوند آپ کے کلام میں لکھا ہے کہ ایک کوڑی نے آپ کو آ کر سجدہ کیا اور اس کوڑی نے آپ کو فرمایا کہ خداوند آپ چاہیں تو میں اچھا ہو سکتا ہوں، میں شفا پا سکتا ہوں۔ خداوند آپ نے فرمایا کہ میں چاہتا ہوں کہ تو اچھا ہو جائے، تو شفا پا جائے۔ اسی طرح خداوند آپ یقیناً چاہتے ہیں کہ ہم سب بچائے جائیں، ہم سب اچھے ہوں، ہم شفا پائیں۔ خداوند رحم کر، فضل کر کہ خداوند ہم آپ کی بادشاہی کے لائق بن سکیں۔ خداوند آپ کے کلام میں لکھا ہے کہ جو اپنی صلیب نہیں اٹھاتا وہ میرے لائق نہیں۔ خداوند ہم اپنی
अपनी सलीब उठाते, अपनी खुदी का इनकार करते और खुदावंद आपके पीछे हो लेते हैं। खुदावंद इसी तरह जितने देखने वाले व्यूवर्स हैं खुदावंद, मैं उन सब को आपके आगे रखता हूँ। खुदावंद अगर कोई परेशान है, कोई दुख में है, कोई तकलीफ़ में है, तो खुदावंद आपका बेटा यीशु नासरी उनको शिफा दे। और खुदावंद आपके बेटे यीशु नासरी के वसीला से उनकी ज़िंदगियों में खुदावंद आज एक नया काम हो। खुदावंद आपकी गवाही ठहरे। खुदावंद आपके कलाम में लिखा है कि उसने खुद हमारी कमज़ोरियाँ उठा ली और हमारी बीमारियाँ ले ली हैं। खुदावंद आज यीशु के नाम से खुदावंद आज सारी कमज़ोरियाँ जो हमें रूहानी तौर पर आगे बढ़ने में मुश्किलात पैदा करती हैं, खुदावंद वो सारी कमज़ोरियाँ ख़त्म हो जाएं और वो सारी बीमारियाँ खुदावंद जो खुदावंद हमारे बदनों में है, खुदावंद यीशु के नाम से सारी बीमारियाँ चली जाएं, क्योंकि खुदावंद ये आपका मक़दस है। खुदावंद आपके मक़दस में कोई बीमारी नहीं ठहर सकती। खुदावंद इसी तरह शहर चीचा वतनी के लिए, चीचा वतनी के चर्चिस के लिए, चीचा वतनी के हुक्मरानों के लिए, जनाब राय हसन नवाज साहब के लिए खुदावंद दुआ करता। और खुदावंद इसी तरह जितने लोग आपके कलाम के लिए इस्तेमाल हो रहे हैं खुदावंद सब के लिए दुआ करता। खुदावंद सबको बड़ा बरकत दे, ब्लेसिंग दे। खुदावंद चीचा वतनी के खुदावंद कानून नाफज करने वाले अदारों के लिए दुआ करता। खुदावंद पुलिस के लिए दुआ करता। खुदावंद पुलिस के अदारे को बरकत दे। खुदावंद इसी तरह एसी साहब के लिए दुआ करता। खुदावंद तो उनको बरकत दे कि खुदावंद और ज़्यादा इस शहर चीचा वतनी की तरक्की के लिए, सरफराजी के लिए वो काम कर सके। इसी तरह खुदावंद अपने बॉस जनाब सीनियर पास्टर अनवर फ़ज़ल और अपनी मदर निदा अनवर फ़ज़ल के लिए दुआ गो हूँ। खुदावंद एज़िक टीवी की तमाम टीम के लिए दुआ गो हूँ। खुदावंद सारी टीम को अपने मुबारक हाथों के नीचे ले और खुदावंद सब को अपने काम के लिए, अपनी खिदमत के लिए कसरत से इस्तेमाल कर। खुदावंद इसी तरह चीचा वतनी की तमाम कलीसिया के लिए, पार्टनर्स के लिए खुदावंद जो गॉड ब्लेस चीचा वतनी के पार्टनर्स हैं, खुदावंद सब को बरकत दे। और यहाँ की टीम को भी खुदावंद आपके हाथों में छुपाता हूँ। खुदावंद जो कुछ मांगा आपके प्यारे बेटे यीशु के नाम से मिल गया है। खुदावंद सब कुछ देने के लिए आपका शुक्रिया अदा करता मसीह के नाम से मांगता हूँ, आमीन आमीन। जी वीवर्स, मेरा ईमान है कि खुदा के फजल से आज जो कुछ हमने दुआ में मांगा है वो सब कुछ हमको मिल गया है। तो मिलते हैं बहुत जल्द अपने अगले प्रोग्राम में अपने नए गेस्ट के साथ। तब के लिए इजाज़त दें। खुदावंद आप सबके साथ हो। गॉड ब्लेस यू ऑल। गॉड ब्लेस चीचा वतनी। गॉड ब्लेस एज़िक टीवी। गॉड ब्लेस पाकिस्तान। पाकिस्तान जिंदाबाद।